अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज हम लोग जो है किशनगंज की टेउसा पंचायत के तूबा नगर यानी जामिया तूबा लिलबनात में मौजूद हैं और यहाँ पर आज शानदार और जानदार सालाना तकरीब का इनेकाद भी होना तय पाया, जिसमें इनाम तकसीमात के साथ साथ कई तरह के प्रोग्राम भी यहाँ पेश किए गए। और इस सिलसिले में यहाँ पर जितने मेहमानान इज़्ज़त भी तशरीफ़ फरमा है उनमें से चंद अभी मौजूद हैं जिनसे हम अभी बात करना चाहेंगे जामिया के तासुरात के बारे में कि आज का जो प्रोग्राम या तकरीब यहाँ पर होना तय पाया है, इसके सिलसिले में मशाइख लोगों का क्या नज़रिया है इसके बारे में हम बारी बारी से जानने की कोशिश करेंगे। और वादे हो कि इसमें जो है मेहमानान इज़्ज़त के साथ साथ इस जामिया यानी जामिया तूबा लिलबनात के मुअज़्ज़ज़ डायरेक्टर और चेयरमैन भी हमारे साथ अभी बने हुए हैं और उनसे हम बारी बारी से बात करने की कोशिश करेंगे। आइए जो है तकरीब के सिलसिले में या तासुरात का जो सिलसिला भी होगा तो हम चालू करना चाहेंगे डॉक्टर मुजाहिदुल इस्लाम साहिब से, जो जामियातुल इमाम बुखारी में फ़िलहाल जो है उस्ताद हैं, दर्स व तदरीस के खिदमत को अंजाम दे रहे हैं। तकरीब में भी मौजूद हैं और ये जो है जामिया तूबा लिलबनात का जो है पहला तकरीब है, सालाना तकरीब, यानी तासुरात के तौर पर क्या बयान करना चाहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मदरसा के डायरेक्टर जनाब जलालुद्दीन मदनी साहब ने मुझे दावत दी थी चंद रोज़ पहले और अपनी मसरूफियत के बावजूद भी मैं जो है आने का वादा किया और पहुंचा। यहाँ जो प्रोग्राम देखा उससे हमें बड़ी खुशी हुई। तालिबात का जो नशतात है, जो उनके जो है कारकर्दगी है वो बहुत खुश आइंद है और तशफ़ी बख्श है। इससे पता चलता है कि यहाँ के असातिज़ा ने बड़ी मेहनत की है और उनके साथ साथ जो चेयरमैन है जलालुद्दीन मदनी साहब, इन्होंने भी बड़ी मेहनत की है और कम वक्त में इतना बड़ा इदारा खड़ा कर लेना, कायम कर लेना बड़ी बात होती है। हम उम्मीद करते हैं कि शेख जलालुद्दीन साहब को इस इदारे को एक मिसाली और आइडियल इदारा बनाएंगे। मदरसे तो बहुत सारे हो गए हैं लेकिन आइडियल मदरसा की ज़रूरत है और इंशाअल्लाह शेख उस पर खरा उतरेंगे इंशाअल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम। अब हमारे सामने जो है जामियातुल इमाम बुखारी के मुअज़्ज़ज़ उस्ताद मोहतरम जनाब मौलाना मज़हरुल हक मदानी हाफ़िज़हुल्लाह हैं और उनसे भी आज के प्रोग्राम के सिलसिले में चंद कलिमात हम लोग सुनने की कोशिश कर रहे हैं तासुराती कलिमात के तौर पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज जामिया तूबा टेउसा में हाज़री का मौका मिला और जामिया को बगौर देखा और यहाँ मुनाक़द होने वाले सालाना इजलास बनाम तकरीब सालाना सनद तकसीम व इनामात में शिरकत का मौका मिला। बच्चियों की कारकर्दगी को बगौर देखा। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चियों ने अपनी खिताबत और अपनी किताबत और अपनी सकाफ़त और बहुत सारी चीज़ों में पूरे साल के अंदर हिस्सा लिया और उसको बाहुस्न खूबी निभाया और मुख्तलिफ़ मैदानों में उन्होंने अच्छी कारकर्दगी का मुज़ाहरा की। अभी सालाना इम्तहान हुआ और सालाना इम्तहान के बाद उन्हें नंबरात से नवाजा और उन तमाम बच्चियों में जो पहली पोजीशन हासिल की, दूसरी, तीसरी, हर क्लास में इब्तिदाई अव्वला, सानिया, सालिसा और मुतवस्सिता और सानविया, इन तमाम क्लासों में जो बच्ची पहली पोजीशन हासिल की और दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल की, सबको बहुत कीमती इनामात से नवाजा गया। इसके अलावा भी दूसरे जो तालिबात हैं उनको भी जो है इनामात से नवाजा गया और इसके अलावा इम्तहान के अलावा जो मिसाली तालिबात जो हर तरह के मिसाल और आइडियल और नमूना है अपने तहज़ीब व सकाफ़त में, अपने अखलाक में और नंबरात हासिल करने में, उस्ताद के अदब एहतराम में, नमाज़ों में, जो मिसाली तालिबा है उनको भी बहुत कीमती इनामात से नवाजा गया। इसी तरह से सफाई और कमरों की तरतीब और सफाई का ख्याल करते हुए अपने रूम, अपने लिबास और इर्द गिर्द तमाम चीज़ों को सफाई का ख्याल करते रखते हुए
उनको भी अच्छे इनाम से नवाजा गया। इस तरह के इनामात मैं जामिया इस्लामिया मदीना में भी देखा था कि होनहार बच्चों को जो अपने रूम की सफाई रखते हैं उन्हें भी इनामात से नवाजते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह शेख जलालुद्दीन अल-मदीनी जो है मदीने की उस रवायत को याद करते हुए इस तरह के इनामात से बच्चियों को नवाजा, जो अल्हम्दुलिल्लाह खुशी की पैगाम है और बच्चों की तरबियत देने का एक नया तरीका है। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों की जो खिताबत है, तकरीर, तहरीर और जो दूसरे सकाफ़त में हिस्सा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत नुमाया किरदार बच्चियों ने अदा की और देखकर बड़ी खुशी हुई, बहुत खुशी हुई और दिल से ये दुआ निकला कि इस जामिया को कायम करने वाले शेख जलालुद्दीन साहब अल-मदनी को अल्लाह ताला मजीद तौफीक से नवाजे और इस इदारा को मजीद दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की करने की तौफीक अता फरमाएँ। और तमाम लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ, इस इलाके के लोगों को पैगाम देना चाहता हूँ कि ये इदारा हाजा एक अच्छा इदारा है, मिसाली इदारा है और इसके जो डायरेक्टर और चेयरमैन हैं बहुत अच्छे और नेक और मिलनसार बाअखलाक आदमी हैं। इन्हें इस मदरसे में अपने बच्चियों को बेफिक्र होकर के दाखिला कराएँ। इंशाअल्लाह आपके बच्चों की हिफाजत करने वाला है, इसको अच्छे तालीम देने वाला है और उनके मुस्तकबिल को संवारने वाला है और ये एक अच्छा इदारा है। और अपने बच्चियों को इस मदरसा में दाखिला करवाएँ और बेफिक्र होकर के दाखिला करवाएँ। इंशाअल्लाह आपके बच्चियाँ इस जामिया में दाखिला लेकर और इसमें तालीम हासिल करके इंशाअल्लाह एक अच्छी आलिमा और फाजिला बनेंगी। इसी के साथ इख्तिताम करता हूँ, दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला तमाम लोगों को अच्छा रखे। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरम नाज़रीन, तासुरात का सिलसिला भी जारी है और ये जो है आज हमारे मेहमान खास और जामिया तूबा लिल बनात में मौजूद शेख मोहतरम मौलाना मेराजुल हक मोहम्मदी साहब हैं, जो जामिया उम्मे सलमा लिल बनात हलीम चौक के एक तरह के संचालक हैं, डायरेक्टर हैं। आइए, काफ़ी तजुर्बाकार हैं इस मैदान में और शेख मोहतरम से आज के प्रोग्राम को लेकर के जामिया तूबा का तासुरात हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि शेख का तबादला ख्याल इस सिलसिले में क्या हो सकता है। आज के जो प्रोग्राम तूबा लिल बनात की जो है प्रोग्राम में काफ़ी कामयाबी रहा। दरअसल बात यहाँ ये है कि इतनी कम मुद्दत में कोई इदारा अगर कामयाब होता है तो इनके पीछे कुछ राज होती है। उनमें से मैं जो दो चीज़ की तरफ इशारा करूँगा, मसलन डायरेक्टर अगर अखलाकमंद होता है या उसकी बच्चियों के पीछे खर्च ज़्यादा करता है और आदत अखलाक अच्छे होने के नाते इदारा जल्दी तरक्की याफ्ता होता है। और मैं ये समझता हूँ कि ये कम मुद्दत में, एक साल की मुद्दत में उन्होंने जो ये तरक्की याफ्ता इदारा जो अच्छा खासा इनमें तकरीबन 400-500 बच्चियाँ दाखिला होना, ये तो मैं समझता हूँ कि ये अखलाक के एतबार से ही और इनमें इनके पीछे जो है इनके वालिद साहब की कुछ दुआएं हैं, जिस दुआ के बदौलत उन्होंने ये कामयाबी मिला है इनको। मैं यही चंदे बात कहना चाहता हूँ और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इनको और मजीद इनको तरक्की याफ्ता बनाएं। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। जामिया तूबा लिल बनात के प्रिंसिपल जनाब मौलाना मुख्तार तैमी साहिब से जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो है चंद महीनों का ये मेहनत का समरा है जो हम लोगों ने देखा। आइए इस सिलसिले में हम जानने की कोशिश करेंगे जनाब तैमी साहिब से। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। मुहतरम नाज़रीन, आज जामिया तूबा लिल बनात के अंदर जामिया तूबा लिल बनात का पहला इख्तितामी साल 2025-26 ईस्वी और इस मुनासबत से एक प्रोग्राम मुनाकिद हुआ। इस प्रोग्राम का उन्वान था
کہ اختتامی پروگرام اور تقسیم انعامات. اس تقسیم انعامات میں سال بھر بچیوں نے جس طریقے سے محنت کی کلاسوں میں، ثقافتی پروگرامس میں، تو ان تمام پروگرامس میں جو طالبات کامیاب ہوئی اور اچھے نمبرات سے کامیاب ہوئی، ان تمام طالبات کو آج اس ثقافتی اور اختتامی پروگرام میں ان کو انعامات سے نوازا گیا. اور اس موقع پر بہت بڑے بڑے علماء کرام آج کی اس سبھا میں تشریف فرمائے. خاص طور پر فضیلت الشیخ مزمل الحق ابو الحسن المدنی حفظہ اللہ جو پرنسپل جامعہ عائشہ اسلامیہ حرم چوک رہے. اسی طریقے سے دیگر مہمانان آئے اور تمام مہمانوں نے ایک اچھا تاثر لیا، اچھا پیغام لیا کہ یہ جامعہ طوبیٰ للبنات جو پہلا تعلیمی سال تھا اور اس ادارے کا قیام 2025 عیسوی ہی میں ہوا اور رمضان بعد اس کا افتتاح کیا گیا اور شوال کے مہینے میں 420 طالبات نے یہاں پر داخلہ لینے میں کامیابی حاصل کی اور پھر کامیابی لینے کے بعد تعلیم و تربیت کا کام شروع ہوا اور گاہی بگاہی طالبات کو درسیات کے ساتھ ساتھ کلچرل پروگرام کے نام سے ان کو مختلف ثقافتی پروگرام کے ذریعے سے ان کے اندر علمی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے ہم لوگوں نے کوشش کی. اس تعلق سے میں سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں کہ اللہ رب العالمین کی توفیق اور مدد سے یہ جامعہ طوبیٰ للبنات کے اندر تعلیمی سال کا اختتام پذیر ہوا. بعدہ اس جامعہ کے ڈائریکٹر فضیلت الشیخ جلال الدین المدنی حفظہ اللہ جو بڑے محنتی اور مخلص انسان ہیں، جن کی قد و کاوش محنتیں کی وجہ سے یہ جامعہ ترقی کر رہی ہے. اسی طریقے سے جامعہ کے دیگر اساتذہ کرام کا بھی تعاون رہا، کیونکہ مین چیز اساتذہ کرام ہیں، معلمات ہیں، معلمین ہیں. اگر ان معلمین معلمات کی قربانیاں کوششیں اگر نہ ہو تو کوئی بھی ادارہ ترقی نہیں کر سکتا ہے. اگر معلمات یا معلمین اپنے اندر اخلاص پیدا نہ کرے اور اپنی جد و جہد کے ذریعے سے، اپنی محنت کے ذریعے سے طالبات کو علم نہ دے تو کوئی بھی ادارہ کامیابی کی راہ پر گامزن نہیں ہو سکتا ہے. میں آخر میں تمام معزز مہمانان اور تمام دیگر حضرات گارجین تمام کا شکر گزار ہوں کہ اس موقع پر انہوں نے ہمارا ساتھ دیا اور میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ جامعہ طوبیٰ للبنات کا یہ پہلا سال اختتام ہوا. بعد رمضان انشاءاللہ پھر سے داخلہ کی کارروائی شروع کی جائے گی. تو میں تمام گارجین حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ اپنی بچیوں کو اگر دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری علوم دینا چاہتے ہیں تو جامعہ طوبیٰ للبنات کا رخ ضرور کریں. انشاءاللہ یہاں پر تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت اور دیگر چیزیں بچوں کو فراہم کی جا رہی ہیں. میں اپنی بات یہیں سے ختم کر رہا ہوں اور تمام حاضرین و ناظرین کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں چند باتیں بولنے کے لیے موقع دیا. تمام کا شکر گزار ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم تمام انسانوں کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھے. آمین تقبل یا رب العالمین. جامعہ یعنی جامعہ طوبیٰ للبنات کے معزز ڈائریکٹر اور چیئرمین بھی ہمارے ساتھ ابھی بنے ہوئے ہیں، جناب مولانا جلال الدین مدنی حفظہ اللہ ہیں، اور ان سے بھی ہم جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اتنے قلیل مدت میں یعنی ایک سال بھی ڈھنگ سے پورا نہیں ہو سکا ہے تو اس میں جو ہے اتنے جو ہے ادارہ کامیابی کا راہ پر گامزن ہے. اس کے پیچھے کا کیا راز ہے، شیخ کی کتنی محنت ہے، اس سلسلے میں ہم لوگ بھی تھوڑا سا بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں جلال الدین مدنی ڈائریکٹر جامعہ طوبیٰ للبنات کشن گنج بہار. دیکھیے یہ ادارہ آج سے تقریباً 9-10 مہینے پہلے شروع کیا تھا جامعہ طوبیٰ کے نام سے، جو مخصوص تعلیم ہے لڑکیوں کے لیے. لوگوں کے دل و دماغ میں ایک بات ہے کہ جو مدارس ہے ان مدارس میں فقط اونلی دینی تعلیم دی جاتی ہے. یہ بات نہیں ہے، بلکہ ہم دینی اور دنیاوی، دینی و عصری دونوں علوم کو لے کر چل رہے ہیں. دونوں طرح کے ٹیچر ہم رکھے ہیں. جینٹس ٹیچر ہیں، معلمات ہیں، جنرل ٹیچر ہیں اور دینی ٹیچر، دونوں ٹیچر کر کے عصری علوم کے ساتھ ساتھ دینی علوم کے ساتھ ساتھ عصری علوم کو بھی رکھا گیا، جس میں میتھ، سائنس، ہندی، انگلش تمام سبجیکٹ کی پڑھائی ہوتی ہے. اور میرا ایک خواب تھا کہ جو پسماندہ علاقہ ہے
دیہات علاقہ جہاں مدرسہ نہیں ہے اور یہاں کی بچیاں تعلیم سے کوسوں دور تھی، جہالت بھری پڑی ہے. ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں نے سوچا کہ یہاں ایک کیوں نہ ادارہ کا عمل میں لایا جائے، ادارہ قائم کیا جائے، جس سے ہمارے سماج کی جو بیٹیاں ہیں، جو بچیاں ہیں، جو تعلیم سے دور ہیں، ان کو تعلیم کے زیور سے آراستہ و پرستہ کیا جائے. اسی مقصد کو لے کے میں نے آگے بڑھا اور الحمدللہ 2025 کے فروری مہینے میں اس جامعہ کا تاسیس رکھا اور دیکھتے دیکھتے الحمدللہ 400 پلس بچیاں نے یہاں داخلہ لی. اور آج سال کے اخیر میں، آج آخری دن ہے، میں نے ایک پروگرام رکھا تھا تقسیم انعامات کے نام سے. جو بچیاں پورے سال میں ایک بھی غیر حاضر نہیں کی ہیں ان کو انعامات سے نوازا گیا. جو بچیاں ایک مثالی جسے بولا جاتا ہے کہ تمام بچوں میں کریکٹر میں بہتر، ان کو ہم نے انعام سے نوازا. اس طریقے سے رزلٹ میں، پڑھائی میں سب سے ٹاپر، ان کو بھی ہم نے انعام دینے کا کام کیا. اسی طریقے سے صاف صفائی کا خیال رکھتے ہوئے تمام کمروں میں جو سب سے صاف ستھرا کمرہ نکلا اس کو بھی ہم نے انعام دینے کا کام کیا ہے. اور میری خواہش ہے کہ یہ ادارہ، جیسے ابھی شیخ فرمایا تھے کہ ادارے بہت ہیں لیکن کامیاب ادارہ وہی ہے جہاں تعلیم تربیت ٹھوس ہو، اور اسی مقصد کو لے کے میں آگے بڑھ رہا ہوں. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ ادارہ جامعہ طب البنات ایک دن ایک مثالی ادارہ بن کر ابھرے گا. یہ اللہ کی رضا سے مجھے امید ہے. انہیں کلمات کے ساتھ میں تمام ناظرین سے اپیل کروں گا کہ اگر آپ کے گھر میں بیٹی ہے تو آپ نا امید نہ ہو. بیٹی رحمت ہوا کرتی ہیں، ان کو تعلیم کے میدان میں آگے لے کے آئیں اور یہ ادارہ آپ کے لیے ہمیشہ ہے. آپ اس ادارے کے ساتھ جڑیں اور آپ کی جو نونہار ہیں، جو بچیاں ہیں، آپ اس ادارے میں دے سکتے ہیں. شکراً، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.